बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एक्सपर्ट्स में मैं आपको खुश आमदीद कहूँगी। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क की तकरीबन तमाम सियासी जमातें इक़्तिदार में हैं या किसी न किसी गवर्नमेंट का हिस्सा हैं। इसके बावजूद इक़्तिदार की जंग उरूज पर है, जिससे मुल्क की सूरत हाल बद से बदतर होती जा रही है। मुल्क में कई माह से सियासी बहरान जारी है, अमन व अमान की सूरत हाल फिर बिगड़ती जा रही है और मईशत डिफ़ॉल्ट के दहाने पर आ खड़ी है। चेयरमैन PTI इमरान खान मुसलसल ये खदशात जाहिर कर रहे हैं कि मुल्क दिवालिया होने के करीब पहुँच गया और आइंदा माह जनवरी में इदारों को भी इसकी समझ आ जाएगी। इमरान खान की खदशात अपनी जगह नाज़रीन, मगर मौजूदा सूरत हाल इससे मिलती जुलती ही दिखाई दे रही है, क्योंकि माहिरीन मईशत के मुताबिक हुकूमत के पास इस वक्त डिफ़ॉल्ट से बचने का एक ही ऑप्शन IMF प्रोग्राम है। वो IMF की सख्त शराइत मान लें, बिजली की कीमतों में इजाफा कर दें, पेट्रोल पर टैक्स लगा दें और डॉलर को मार्केट में ओपन छोड़ दें। इसके सिवा डिफ़ॉल्ट से बचने का कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा। लेकिन IMF ने प्रोग्राम बहाली की शराइत मानने के लिए हुकूमत को 2 से 3 हफ्तों की मोहलत दे दी है। अब अगर हुकूमत IMF प्रोग्राम लेती है तो इम्कान है कि मईशत बच जाएगी, लेकिन 13 जमातों की सियासत और अवाम नहीं बचेंगे। आज वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की तकरीब से खिताब किया। सरमायाकारों और ताजरों को उन्होंने दिलासे दिए, डिफ़ॉल्ट की खबरों पर कान ना धरने का उन्होंने कहा और एक बार फिर ये यकीन दिलाया कि मौशी मामलात मुश्किल ज़रूर हैं, लेकिन मुल्क डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा। हमारा एक्सपर्ट्स के लिए सवाल होगा कि मुल्क के डिफ़ॉल्ट के खदशात और बचाने के दावे हकीकी सूरत हाल है क्या। पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। आज प्रोग्राम में मौजूद हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, फैसल हुसैन साहब, नवीद हुसैन साहब और मोहम्मद इलियास साहब। आमिर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये खदशा जाहिर कर रही है कि मुल्क टेक्निकल जो है वो डिफ़ॉल्ट हो चुका है, लेकिन दूसरी तरफ वज़ीर ख़जाना इसहाक डार यकीन दहानियाँ करा रहे हैं कि मुल्क डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा। अब ये मईशत की हकीकी सूरत हाल कैसे और कौन सामने लाएगा, क्योंकि मौशी माहिरीन भी यही कहते हैं कि IMF के पास जाने के अलावा कोई रास्ता नहीं है, और अगर IMF के पास जाते हैं, मेरा यही सवाल होगा अयाज खान साहब आपसे, क्योंकि आमिर साहब अभी हमारे साथ ऑडियो प्रॉब्लम है उनके साथ। तो अयाज साहब, अगर माहिरीन मईशत भी यही कहते हैं कि IMF के पास जाने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं, और अगर IMF के पास जाते हैं तो सख्त शराइत माननी पड़ेंगी, तो ये जो हकीकी सूरत हाल है, क्योंकि अब वज़ीर ख़जाना की बात मान लें तो सब अच्छा है, लेकिन सूरत हाल प्रैक्टिकली बहुत ही मुख्तलिफ है। अच्छा, इस टेन्योर की अगर हम बात करें, पहले इमरान खान साहब के और उसके बाद जब से PDM आई है, तो IMF के साथ कोई लव हेट रिलेशनशिप रहा है सारी गवर्नमेंट्स का। इमरान खान साहब IMF जाना नहीं चाहते थे। उनका ख्याल था, जो मुझे लगता है कि शायद ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ इतने डॉलर भेज देंगे कि हमारे सारे कर्जे उतर जाएंगे। वो ख्वाहिश पूरी नहीं हुई। बहुत देर से गए, उसका एतराफ़ भी उन्होंने किया कि हमें IMF के पास बहुत पहले जाना चाहिए था। वो डैमेज, पहला डैमेज था जो हमारी मईशत को हुआ। मैं इस टेन्योर की सिर्फ बात कर रहा हूँ, पीछे नहीं जा रहा। जी जी। उसके बाद फिर खैर IMF का प्रोग्राम शुरू हो गया। फिर एक जाते जाते उन्होंने सब्सिडाइज कर दिया पेट्रोल और बिजली, लेकिन वो उनके पास जवाब उसका मौजूद है कि हम चूंकि रिकॉर्ड रेवेन्यू इकट्ठा कर रहे थे, टैक्स रिकॉर्ड इकट्ठा कर रहे थे, इसलिए हमने वो गुंजाइश निकाल लेनी थी। बहरहाल ये तो खैर वो गवर्नमेंट चलती तो फिर पता चलना था IMF का रिएक्शन उस पर क्या होता जी। उसके बाद फिर मिफ्ता इस्माइल आ गए और उन्होंने बहुत एक बड़े ज़बरदस्त तरीके से, आपको याद होगा वो जब जा रहे थे वाशिंगटन, तो ये कह के जा रहे थे जी कोई इश्यू नहीं है, आराम से मैं IMF से डील लेके आ जाऊँगा। वो फिर पता चला कि वो जी पता नहीं नाखून चने चबाए, और क्या हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब भी बारहा इजहार कर चुके हैं कि IMF हमारे साथ क्या कर रहा है जी। फिर इसहाक डार साहब आ गए, वो भी कॉन्फिडेंट थे क्योंकि पुराना तजुर्बा है, IMF से डील करने का एक प्रोग्राम भी पूरा किया था IMF का, तो उनको भी यही कॉन्फिडेंस था कि आराम से मैं ले लूँगा, कोई इशू नहीं है। अब फिर कुछ अर्सा पहले भी एक बयान नज़र से गुजरा कि जी ब्लैकमेल नहीं होंगे IMF से। अच्छा ठीक है, नहीं होंगे। अब कह रहे हैं कि जी IMF के पास जाना पड़ेगा और ऑप्शन कोई नहीं है। हाँ। तो IMF के पास जाने और ना जाने से नुकसान तो आपका और मेरा हो रहा है, और तो किसी का नुकसान नहीं होगा। अब अगर बिजली महंगी होगी मजीद, तो अभी वो जो आप एक शॉर्ट सुनवा रही थी एक बच्ची का जी, तो हालात तो इससे भी ज्यादा खराब हैं। हाँ। बहुत ही बुरे हालात हैं बिल्कुल ऐसा। लेकिन कोई बदकिस्मती से ये कहना पड़ेगा कि कोई प्लान नहीं है। इसहाक डार साहब ने भी आज कह दिया कि मुल्क डिफॉल्ट नहीं करेगा, आप छोड़ दें इस बात को, हमें पता है कैसे इसको निकालना है इस मुश्किल से। और वो जो कहते थे कि जी वो रियासत बचाइए, अब मुल्क चला के दिखाएंगे जी,
وہ مجھے آج کل کہیں نظر نہیں آ رہے. ٹھیک, ہمیں چلا رہے ہیں اور بری طرح چلا رہے ہیں, برے حالات ہوں. صحیح. جی عامر صاحب, مسائل کا پہاڑ 8 ماہ میں ختم نہیں کر سکتے. پرائم منسٹر نے صاف جواب دیا ہے. اب عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ہماری حکومت میں ڈیفالٹ کا خطرہ صرف 5% تھا اور اب 90% ہے, جبکہ اسحاق ڈار صاحب کا موقف مختلف ہے. تو آپ کے پاس کیا خبریں ہیں, جو ایکچوئل سچویشن ہے اس وقت وہ کیا ہے؟ سب چیزوں پہ آتا ہوں. سب سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ جو ٹیکنیکل ڈیفالٹ کا آپ نے کہا اپنے انٹرو میں, جی, تو یہ شبر زیدی صاحب عمران خان صاحب کے دور حکومت میں پراپرلی براہ راست کہہ گئے تھے. پھر ان کو وہ جو پیچھے لوگ بیٹھے تھے انہوں نے ڈنڈا دیا تو انہوں نے وضاحتیں دینی شروع کر دی اس کی کہ میں نے یہ نہیں کہا تھا, میں نے وہ نہیں کہا تھا. لیکن ٹیکنیکلی ڈیفالٹ کا انہوں نے کہا تھا ہم ڈیفالٹ کر چکے ہیں. چونکہ حالات ایف بی آر میں انہوں نے صرف جو بھی کیا تھا ان کے وہ ناکام ہوئے تھے اور چلے گئے. ان کی تمام باتیں وہ دیکھ گئے تھے. ایک وہ اپنے کلائنٹس کو دیکھ رہے تھے, پھر پورے پاکستان کو دیکھا انہوں نے کہ جی ایف بی آر میں حقیقتیں کیا ہیں. یہ اس کے بعد فارغ ہونے کے بعد عمران خان کے دور حکومت میں ان کا بیان تھا. وہاں سے آپ شروع کریں. اور پھر جب شوکت ترین صاحب پروگرام لے آئے, وہاں وعدے وعید کر آئے, اور جب عمران خان صاحب کو رخصتی ساتھ نظر آئی تو انہوں نے سب سے پہلا ڈیفالٹ وہاں ہوا جب آپ نے ایک ملک کے طور پہ معاہدہ کیا تھا. نہ شوکت ترین تھا نہ عمران خان تھا, پاکستان نے آئی ایم ایف کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا تھا جس کو بٹرے کیا. وہ جو ایاز صاحب کہہ رہے ہیں نا پیسے بڑے تھے, ریونیو دینے تھے, ان سے طے کیا تھا کہ 50 روپے لیوی پہ ہم چڑھائیں گے, جو اب انہوں نے پورے کیے ہیں آ کے, کیونکہ وہ پورے کرنے مسٹ تھے. اور اب پیچھے چلے گئے. آپ نے ڈیولپمنٹ چارج جتنے پیسے رکھے ہوئے تھے وہ سارے اس 2.5-3 مہینے میں وہ چلتے رہے. انہوں نے بھی 1.5 مہینہ اس کو سوچنے میں لگایا کہ ہم کیا کریں, ریورس کریں, روک کے چلائیں, کیا کریں. مفتاح صاحب جب بڑکے شڑکے لگا رہے تھے سارے. تو اب ہم ٹیکنیکلی وہاں آئے ہیں کہ جہاں ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہے, ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. یہ سب کو پتہ ہے کہ ایل سیز نہیں کھل رہی, کاروبار کے لیے کیا حکومت چلانے کے لیے پیسے نہیں ہیں, چونکہ ہماری کوئی سمت ہی نہیں ہے. ہم لگے ہوئے ہیں ڈراموں میں, چاہے وہ ملٹری سے شروع ہو جائیں, آپ عدلیہ میں چلے جائیں, آپ پاکستان کے سیاستدانوں پہ چلے جائیں, اور من حیث القوم ایک حکومت بیٹھی ہے جس کو سب مل کے چلا رہے ہیں. جیسے آپ نے کہا کہ سارے حکمران ہیں. دیکھیں نا, ایک کیپٹل میں بیٹھی ہے پی ڈی ایم, اور سندھ کے اندر پی ڈی ایم کا بہت بڑا حصہ پیپلز پارٹی حکمران ہے, بلا شرکت غیر 15واں سال ان کا جا رہا ہے. اچھا, باقی تو سارا عمران خان کے پاس ہے. یہ سب چیزوں کو اگر ہم کہیں تو یہ سب کا فیلور ہوا ہے, کیونکہ ہم نے آپس میں یہ طے کیا ہے کہ ہم نے کوئی بات نہیں کرنی, ہم نے گندا کرنا ہے. عمران خان کے صرف 4 دن کے بیانات اٹھا لیں, الیکشن اپریل میں ہوں گے, جس کو سب نے چلایا تھا پر دعویٰ. آج وہ کہہ رہے ہیں الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے. ساتھ ہم آخر میں ڈسکس بھی کریں گے کہ جی وہ ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ آ رہی ہے, تو ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ فوجیوں کی ہوتی وہی ہے ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ. یہاں سب نے اپنے اپنے پلستر مستری لگا کے چیک کیے ہیں. ایشو وہیں پہ آئے گا کہ جب تک آپ سارے نہیں بیٹھیں گے, آپ اپنے لیے روڈ میپ طے نہیں کریں گے, دنیا کے ساتھ آپ کو نئے سرے سے بات کرنی ہوگی, پہلے اپنے گھر میں اور پھر دنیا کے ساتھ کہ جی ہمارا یہ پلان ہے تو شاید ہم چل جائیں, ورنہ یہ اس سے بدترین صورتحال ہونی ہے. جی فیصل صاحب, اب وہی بات کہ آپ کے خیال میں عام آدمی کے سامنے, ہمارے سامنے حقیقی صورتحال کس طرح سے سامنے آئے گی؟ کیا ہم معاشی ماہرین کی باتوں کا یقین کریں, عمران خان صاحب کی بات کا یقین کریں, یا وزیر خزانہ کی بات کا یقین کریں, یا پرائم منسٹر جو کہہ رہے ہیں کہ مسائل بہت ہیں 8 ماہ میں ختم نہیں ہو سکتے؟ جی آپ فیصل کی بات, فیصل صاحب, معاشی ماہر ہے کون؟ تجزیہ کاروں کی میں بات کر رہی ہوں سر. نہیں, اس ملک میں معاشی ماہر کون ہے, آپ نام بتائیں. ہے کوئی آپ کی نظر میں؟ بانچ قوم ہے, المیہ ہے, 22 کروڑ لوگوں میں کوئی ایک ایسا انسان ہے جو اس ملک کو بحران سے نکال سکے؟ عجیب و غریب اس قوم کا ایک المیہ ہے. دیکھیں, وہ ابھی کچھ دنوں پہلے ایک میمن بزرگ ملے مجھے, بہت بڑے کاروباری شخصیت ہیں. ان سے میں نے کہا آپ مجھے کوئی مشورہ دیں. انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے نا بچت کرنا چھوڑ دو, اپنی آمدنی بڑھاؤ. اس قوم کا اور اس حکومت کا اور ہمارے بجٹ کا المیہ یہی ہے. ہم اس میں کوئی آمدنی کے ذرائع جو ہے نا وہ تلاش نہیں کر پا رہے. ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ آپ جو ہے وہ آئی ایم ایف کے پاس جائیں. ابھی تو آئی ایم ایف کی شرائط پہ ہی پھڈا چل رہا ہے نا, اسی پر جو ہے وہ پوری طرح جو ہے عمل درآمد نہیں ہو رہا. اور ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ اس وقت ملک کی جو بحرانی کیفیت ہے اس کا ایک بڑا سبب جو ہے وہ آئی ایم ایف کے قرضے ہیں. اور اس وقت جو بحرانی کیفیت کو منیمائز کرنے کا یا اپنے کل کو چلانے کے پاس جو ہمارے پاس راستہ ہے, جو آج صبح وزیر خزانہ نے بھی یہ بات کہہ دی کہ ہمیں آئی ایم ایف کے پاس دوبارہ جانا ہوگا, کیسے چلے گا پاکستان؟
कौन चलाएगा पाकिस्तान? इसी तरह चलेगा पाकिस्तान? नहीं चल सकता पाकिस्तान। अब मसला ये है कि जो लोग ताकत में बैठे हुए हैं ना, उनको अगर उनको वाकई इस मुल्क से रत्ती बराबर बहुत ज़्यादा किसी तो उम्मीद भी नहीं कर सकते, रत्ती बराबर भी कोई हमदर्दी है ना, तो अपनी शिकस्त तस्लीम करें, अपनी नाकामी को तस्लीम करें कि हमसे पाकिस्तान अब नहीं चल सकता और नहीं चला पा रहे ये पाकिस्तान। इमरान खान को देख लें कि उनको तो सिर्फ और सिर्फ हुकूमत चाहिए दोबारा, पंजाब पे उनको कब्जा करना है। जिन खानदानों के पास पहले पंजाब था, उन्हीं खानदानों के हवाले दोबारा पंजाब करना है। ये नून लीग को देख लें, हमने अपनी सियासी बड़े फखर से बोलते हैं, हमने अपनी सियासी इन्वेस्टमेंट डुबो दी। भाई हमने कहा था डुबोने को, क्यों डुबो दी? आपकी वजह से तो हम सब डूब गए, पूरा मुल्क ही डूब रहा है आपकी वजह से। आप अपनी सियासी इन्वेस्टमेंट को रोते हो कि हमारी सियासी इन्वेस्टमेंट डूब गई। खुदा का खौफ ही नहीं है। एक 22 करोड़ लोगों का मुल्क जो है वो किस तरीके से जो है वो तबाही की तरफ जो है वो बढ़ रहा है। अब जैसे एयाज साहब कह रहे हैं कि उन्होंने कहा है कि डिफॉल्ट नहीं करेंगे, तो मैं एयाज साहब से बोलूंगा इनकी बात पे एतबार मत कर लीजिएगा। सही है। इन लोगों का पाकिस्तान में कुछ भी नहीं है। इन लोगों के बच्चों की शादियां भी जो है ना लंदन में होती हैं, इनके बच्चों की पढ़ाइयां भी वहाँ होती हैं, इनके इलाज भी, इनके मामूली इनके सर दर्द का इलाज जो है ना, सर दर्द का इलाज वो भी लंदन और अमेरिका में होता है। इनके कारोबार भी वही है। सही है। और दूसरों को बोलते हैं तुम अपने कारोबार यहाँ पर लेके आओ। ये चले जाएंगे यहाँ से टाटा करते हुए, नवाज शरीफ हाथ हिलाते हुए गए थे ना, तो ये चले जाएंगे। फिर आप इस बात पे बहस करते रहेंगे हम और आप कि बीमारी थी या नहीं थी, रिपोर्टें सही थी या गलत थी, तो हाथ हिला के निकल जाएंगे। जी नवीद हुसैन साहब, अब सूरत हाल तो यही बताई जा रही है कि IMF के पास जाने के सिवा कोई चारा नहीं है। तो अगर IMF के पास ज़ाहिर मजबूरी है जाना, वरना डिफ़ॉल्ट कर जाएगा मुल्क, तो अगर वो जाते हैं तो फिर आम आदमी तो बेचारा पहले ही बड़ी मुश्किल से ज़िंदगी गुजार रहा है, उस पर तो फिर और बोझ पड़ जाएगा, चीज़ें महंगी, बिजली गैस सब महंगा हो जाएगा। देखिए तो जैसे अभी जिक्र कर रहे थे अयाज खान साहब भी और बाकी कॉलीग भी, जो इस वक्त सूरत हाल है वो तो बहुत ही गंभीर सूरत हाल है। हम देखें कि अभी आगे जो हमने जो इस साल फाइनेंशियल ईयर 23 में हमने जो पैसे देने हैं कर्ज़ों के मद में, वो तकरीबन कोई 30 अरब डॉलर के करीब है। 23 बिलियन डॉलर जी। अब 23 बिलियन डॉलर में 6 अरब डॉलर तो हम दे चुके हैं, बाकी 4 अरब डॉलर जो है वो हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो UAE और चाइना जो है उनको रोल ओवर कर देगा। अब ये तो हो जाते हैं 10 अरब डॉलर। 10 अरब डॉलर के बाद जो है आपके पास उसके बावजूद जो है वो तकरीबन 13 अरब डॉलर का जो है वो आपने अदा करने। अब इस 13 अरब डॉलर के लिए बताया ये जा रहा है कि जी कमिटमेंट्स हमने ले लिए, लेकिन ये ध्यान में रखें कि ये कमिटमेंट्स जो हम बायलैटरल मल्टीलैटरल जो क्रेडिटर्स हैं उनसे हम ले रहे होते हैं, तो वो डिपेंडेंट होती हैं IMF के प्रोग्राम से। अगर IMF का प्रोग्राम रिवाइव नहीं होगा तो वो जो हमें कमिटमेंट्स हैं वो भी शायद हमें फिर नहीं मिलेंगी। अच्छा, इसमें एक चीज़ और भी ध्यान में रख लें कि अभी जैसे हमने मार्च और फरवरी के बीच में तकरीबन हमने 8.5 अरब डॉलर देने हैं। उसमें अगेन जैसे मैंने कहा कि 4 अरब डॉलर आप जो है वो चाइना और UAE के निकाल दें, तो उसके बावजूद आपको 4.5 अरब डॉलर, और फिर आपने कमिटमेंट ये जो है वो जाहिर की हुई है कि जी आपको सऊदी अरब जो है वो 3 अरब डॉलर देगा। अब IMF के प्रोग्राम का रिवाइवल जो है वो हमारे डिफॉल्ट के रास्ते में जो है वो एक मेरे ख्याल में एक बुलवर्क है। अच्छा, उसके लिए क्या है कि हमने ये देखा कि मिफ्ता इस्माइल साहब ने अभी पीछे मैंने देखा कि वो कहीं एक TV इंटरव्यू में उन्होंने बात की कि जी अगर हम IMF का प्रोग्राम रिवाइव नहीं होता तो हम डिफॉल्ट कर जाएंगे। जैसे खान साहब ने कहा कि टेक्निकल डिफॉल्ट हो गया है, लेकिन ये अगर IMF का प्रोग्राम रिवाइव नहीं होता तो डिफॉल्ट जो है वो फॉर श्योर है। आज अब उसके लिए हमने ये देखा कि नवंबर में जो है उन्होंने 9th रिव्यू करना था और हमें अगली ट्रांच जो है वो रिलीज करनी थी, लेकिन वो डिले हो गई। डिले किस वजह से हुई कि वो कंडीशन जो उन्होंने सामने रखी थी वो कंडीशन जो है वो मीट नहीं हुई।
अभी अगर हम सिर्फ इस फाइनेंशियल ईयर को रो रहे हैं, आगे अगर देखें आगे 3 सालों में आपको 72 अरब डॉलर जो है वो अदा करने हैं। यानी आगे इसमें अब जो सबसे बड़ी चीज सामने आ रही है कि अब आगे जो नजर आ रहा है वो ये है कि आपका इंटरेस्ट रेट जो है वो बढ़ेगा। अभी आरिफ हबीब की एक रिपोर्ट रिसेंटली मैं पढ़ रहा था कि उन्होंने कहा कि जी आपका जो इंटरेस्ट रेट है वो तकरीबन 17% पे जाएगा। आपने जो है वो एक्सचेंज रेट को जो है वो आर्टिफिशियली जो है एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर के जरिए रोका हुआ है, इसको छोड़ना पड़ेगा बिकॉज ये IMF की एक कंडीशन है। IMF ने आपको गैस टैरिफ इंक्रीज करना पड़ेगा, आपको इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ इंक्रीज करना पड़ेगा, आप जो है वो डॉलर को ओपन मार्केट में छोड़ेंगे कि वो मार्केट उसकी वैल्यू डिसाइड करे। अगर वो होगा फिर इन्फ्लेशन कहाँ पे जाएगी, तो चीजें जो है वो ठीक नहीं है, वो अच्छी नहीं है। तो IMF के पास जाना जो है वो हमारी मजबूरी है। सही है जी, डिफॉल्ट से बचना है, IMF के पास जाना मजबूरी है। डिफॉल्ट से बचने के लिए ज़ाहिर है IMF के पास जाना होगा। इलियास साहब, अब हकीकी सूरत हाल कैसे सामने आएगी? है क्या इस वक्त वाकई मुल्क डिफॉल्ट की तरफ है, या जिस तरह वज़ीर ख़जाना कह रहे हैं कि नहीं ऐसी सिचुएशन नहीं है, माली मुश्किलात ज़रूर हैं लेकिन डिफ़ॉल्ट का ख़तरा नहीं है? जी, जो ये समझ रहे हैं ना कि डिफ़ॉल्ट का ख़तरा ये वो, तो वो बिल्कुल रिस्क तो है हर वक्त। डिफ़ॉल्ट की जिस तरह की सिचुएशन कर दी इकॉनमी की, आपके अकाउंट देख लें, जो करंट अकाउंट है वो भी डेफिसिट में। ये तो इस तमाम जो सूरत हाल की वजह से जैसे कह रहे हैं कि अभी मीट करना है, जो 23 बिलियन में से 2 बिलियन, जैसे नवीसा बता रहे हैं कि 2 बिलियन का अभी भी शॉर्टफॉल है, तो ये किस तरह करेंगे? इन्होंने अभी कमिटमेंट्स हैं कि IMF से अगर ये करते हैं, IMF ने भी उनके कहने पर ही देनी है ना। तो ये तमाम जो सूरत हाल है इस डिफ़ॉल्ट से बचाने के लिए, गुज़िश्ता तकरीबन 8-10 साल से ना हमारे मुल्क में कोई पैदावारी, जो कर्जे लिए गए हैं उससे पैदावारी काम नहीं किया गया। हमारे मुल्क में सिर्फ कर्जे लेके कर्जे उतारे गए हैं। इस सूरत हाल को नहीं, जो डेफिसिट आता था, गैप था, जो हमारी इंपोर्ट एक्सपोर्ट ट्रेड में जो एक गैप था, उस गैप को ख़त्म करने के लिए कुछ नहीं किया गया। जो सूरत हाल थी कि बस उसको पूरा करने के लिए प्रोग्राम लेते गए, लोन लेते गए, और वो लोन लेते लेते आपके 90 बिलियन से ये 2-2.5 सालों में, 3.5-4 साल में 110-115 बिलियन के चले गए लोन। और ऊपर से आपकी करेंसी भी इतनी डिवैल्यू हुई है कि ज़ाहिर है जो एक्सचेंज रेट है उसको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएगा। आपके पास डॉलर नहीं है, आपके पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स कम हो गए हैं, आपकी रिमिटेंस नहीं आ रही, बाहर से इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही, तो जाहिर है एक प्रेशर होगा। तो उस प्रेशर को मीट करने के लिए ये जो सारे काम किए, अब इन्होंने LCs रोक दी थी, अब बैंकों को कहा कि आप एक्सपोर्ट करें, LC खोलें, लेकिन डॉलर कहाँ से आएगा? तो जाहिर है आपका डॉलर जो है सारा आपका, जैसे बताया रहता था कि बास्केट्स में, या लोग इधर से 40 रुपए ज़्यादा दे के हमसाया मुल्क में लेके जा रहे हैं डॉलर, आप कंट्रोल नहीं कर सके उस वक्त। तो ये तमाम एक नहीं, काफ़ी ज़्यादा नुकसान है। सही है जी, बहरहाल सूरत हाल इतनी आसान नहीं है जितनी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार समझते हैं, और ना ही लग रहा है कि इस वक्त मौजूदा गवर्नमेंट के पास कोई रोड मैप है, और ना ही आने वाली हुकूमतों के पास फ़िलहाल लग रहा है कि कोई मौशी रोड मैप या कोई प्लान उस तरह का है। राय आप जान चुके हैं एक्सपर्ट्स की। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे। दूसरा सवाल होगा हमारा, साल 2023 दुनिया में मुश्किल तरीन साल करार, क्या तबाह हाल मुल्क की मईशत अगले साल भी ऐसे ही चलेगी? ये हमारा सवाल होगा। राय लेंगे ब्रेक के बाद। नाज़रीन, PTI का कौमी असम्बली में इस्तीफों का मामला एक बार फिर मुतनाज़ होने का खदशा है। इस्तीफों की तस्दीक के लिए आज PTI अरकान ने स्पीकर से मिलना था, लेकिन मामला कल पर रख दिया गया है और कल स्पीकर से मुलाकात का वक्त तय हो गया। मगर स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ ने दो टोक अल्फाज में ये पैगाम दे दिया है कि वफ्त की शक्ल में इस्तीफे जो हैं वो मंजूर नहीं होंगे। कवायद के मुताबिक PTI अरकान को एक एक करके आना पड़ेगा। दूसरी जानिब 2 साल के लिए टेक्नोक्रेट सेटअप की बाज़गश्त सुनाई दे रही है। इमरान खान साहब ने इसे शोशा करार दे दिया, जबकि फवाद चौधरी कहते हैं कि हुकूमत को हटाकर टेक्नोक्रेट सेटअप लाना बड़ी गलती होगी। PTI इसकी भरपूर मज़ामत करेगी और किसी भी गैर आइनी सेटअप को हरगिज़ कबूल नहीं किया जाएगा। आमिर साहब, मैं आपसे आगाज़ कर रही हूँ। ये जिस तरह कहा जा रहा है कि टेक्नोक्रेट सेटअप की बातचीत शुरू हो गई है, ऑल्दो इमरान खान साहब कहते हैं शोशा है, पर फवाद चौधरी साहब ने कहा है कि कोई गैर आइनी सेटअप कबूल नहीं करेंगे। आपको लगता है कि ऐसी कोई बात है, और अगर होती है तो इत्तफाक़ राय मुमकिन हो सकेगा? देखें, वो उनकी मुराद गैर आइनी सेटअप से ये है कि PTI को हर सूरत में इक़्तिदार मिलना चाहिए, और इमरान खान साहब जो बातें कर रहे हैं वो 2018 में क्यों नहीं कर रहे थे, वो अब समझते हैं कि शायद कहीं वो अमल दोबारा न दोहरा दिया जाए जो मुझे लाने के लिए किया गया था।
اور وہ فیسیلیٹیشن ان کو بار بار یاد آتی ہے جو گم گئی ہے، مل نہیں رہی ہے. اور جہاں تک ٹیکنوکریٹ کی بات ہے نا، بڑی بات ہوتی ہے کہ جی اس ملک میں بڑے شہ دماغ ہیں. وہ ہمارے فیصل صاحب بھی لالو کھیت سے بول رہے تھے کہ جی کوئی بتائیں ٹیکنوکریٹ. مجھے یہ بتائیں کہ جتنے اس ملک میں ماشاء اللہ لگے اور آخری تجربہ چیف ایگزیکٹو کے طور پہ نام کر کے کیا گیا، اس میں ٹیکنوکریٹ نہیں تھے سارے کے سارے حکومتوں میں. ان لوگوں نے کیا بہت ترقی کی تھی بھائی براہ راست پاکستان کے دور میں، کر کے کچھ نہیں ہوا. اور یار لوگوں کی زندہ جانیں بیچ کے پیسے لیے تھے. ترقی یہ تھی. اگر آپ سننا چاہتے ہیں جنرل مشرف نے کیا کیا تھا، یہ سارے کے سارے پاکستان کے مفادات بیچتے رہے. آپ کو ہمیں پتہ ہے، اگر آپ سنجیدہ بحث کو صرف لالو کھیت میں لے جانا چاہتے ہیں تو بڈا بیر کا اڈا دے کے آپ کے بزرگوں نے کیا کیا تھا، امریکن اڈا دے کے یہاں یہی تجربے ہوئے. سیاچن دے کے آپ نے کیا تجربہ کیا تھا، یہاں یہی ٹیکنوکریٹ سر کھاتے رہے اور اپنا پروگرام اور پیسے بناتے رہے. یہاں سیاستدانوں کو تو پراپر حکومت کبھی کرنے نہیں دی گئی. پھر بعد میں ہائیبریڈ رجیم ٹوٹل چل رہی ہے آج تک. اسی لیے بار بار کہہ رہا ہوں کہ بھائی بیٹھ کے بات کریں. وہ جو کہہ رہا ہے نا الیکٹڈ لوگوں کو، تو عمران خان دوسرے سانس میں کہتے ہیں ان کے سب کاروبار باہر ہیں. اور بھائی آپ کی تو پوری سلطنت ہی باہر ہے، جس کو اولاد کی دولت کہتے ہیں. آپ دوسروں کو تانے دیتے ہیں. آپ کو خود تو کبھی سوچنا چاہیے نا یار کہ آپ خود کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں. یہ جو سب کو نصیحت اور خود میاں فضیلت بن گئے ہیں، ایشو اور علاج یہی ہے کہ جی سارے غلطیاں مانیں، بیٹھ کے بات کریں. ٹیکنوکریٹ جس دن یہاں آ گئے، آپ لکھ لیں یہ جو آج کہہ رہا نا میں نہیں بیٹھوں گا، سب سے پہلے دعوت دے گا کہ میرے ساتھ مل کے، اور یہ سارے سیاستدان پھر ایک ہو جائیں گے. اگر آج عمران خان اور ان کے ساتھ دو چار جماعتیں الگ بیٹھی ہوئی ہیں، یہ سارے ٹیکنوکریٹ کے خلاف ہو جائیں گے. بنگلہ دیش میں نہیں ہوا تھا یہی کچھ. یہ دنیا کے تجربے ہیں کہ آپ ان لوگوں کو کام دیں جن کا کام ہے، ان کے ساتھ آپ معاونت کریں، ان کے اوپر چڑھ نہ جائیں. جب تک آپ اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے کام نہیں ہوگا. ٹھیک جی. نوید حسین صاحب، آپ کے خیال میں اتفاق رائے ممکن ہوگا؟ اور نہ اسمبلیوں میں اس طرح سے جانا چاہتی ہے پاکستان تحریک انصاف، اور اسمبلیاں توڑنے کی بھی بات کر دی انہوں نے. اب اگر ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ پر بھی جس طرح کے تحفظات ہیں تو پھر پاکستان، سوال تو یہ بھی پیدا ہوتا ہے نا، پاکستان تحریک انصاف کیا چاہتی ہے؟ دیکھیں یہ جیسے عامر الیاس رانا صاحب نے ذکر کیا، میرے خیال میں بالکل ٹھیک بات کہی ہے انہوں نے کہ دیکھیں یہ جو جن کا کام ہے ان کو کرنے دیں. یہ ٹیکنوکریٹ کے تجربے جو ہے ہم اس پاکستان میں بہت دفعہ ہو چکے ہیں، اور ہر دفعہ اس کا نتیجہ جو ہے وہ زیرو ہی نکلتا ہے. اس وقت سچویشن جو معاشی سچویشن جو ہم نے پہلے سیگمنٹ میں ڈسکس کی ہے، اس کی شاید ادراک ہی نہیں ہے اس کو، نہ ہمارے سیاستدانوں کو، نہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کو، نہ کسی کو بھی. اس وقت جیسے ہم نے پچھلے سیگمنٹ میں ذکر کیا کہ آگے آپ کو 3 سال میں $72 ارب چاہیے. $72 ارب کہاں سے آئیں گے؟ آپ یہ آئی ایم ایف کا پروگرام کمپلیٹ کر کے ایک اور آئی ایم ایف کے پروگرام میں جائیں گے. آپ کے پاس کوئی حل نہیں ہے. حل یہاں سے میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں. جی اس فائنینشیل ایئر کے پہلے 5 مہینوں میں آپ نے 2.2 کھرب روپیہ جو ہے وہ ڈیفنس اور ڈیٹ سروسنگ کے اوپر لگا دیا، جو کہ آپ کے ٹوٹل آمدنی کا 107% ہے. مجھے بتائیں جب آپ اپنے اخراجات کو کم نہیں کریں گے، اپنے محصولات کو بڑھانے کی بجائے، اچھا محصولات میں جب بھی بڑھانے کی بات آتی ہے تو آپ انڈائریکٹ ٹیکسز کے اوپر جاتے ہیں، وہ شعبے جو کہ ٹیکس نیٹ سے باہر ہیں. جی چاہیے تو یہ کہ ہم ٹیکس نیٹ کو براڈن کریں. ٹیکس نیٹ کو براڈن کرنے کی بجائے جو ہے وہ ٹیکس ریٹ جو ہے وہ بڑھا دیا جاتا ہے. تو اب اگر یہ آگے جیسے میں نے کہا کہ آپ کو 3 سال میں $72 ارب چاہیے، آپ اس آئی ایم ایف کے پروگرام سے نکل کے ایک اور آئی ایم ایف کے پروگرام میں جائیں گے، اور اسی طرح سے پھر ایک آئی ایم ایف کے اس ویشیس سرکل میں جو ہے آپ پھنس کے رہ جائیں گے. لیکن ہمارے سیاستدانوں کو اس بات کا قطعی ادراک نہیں ہے. وہ بیٹھے ہیں، استعفوں کا معاملہ لے کے جو ہے وہ اسپیکر نیشنل اسمبلی لے کے بیٹھ گئے ہیں، اور وہ ڈیلینگ ٹیکٹکس اپنا رہے ہیں. جیسے انہوں نے پہلے شروع میں کیا تھا کہ جی آپ نے 11 استعفے جو ہے وہ ایک ساتھ اکٹھے جو ہے منظور کر لی. اب اس کے بعد جو ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ایک ایک کر کے آئیں. تو مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ ہمارے سیاستدان کس دنیا میں رہ رہے ہیں. ان کو عوام کی، اس ملک کے مستقبل کی پرواہ ہے یا نہیں؟ صحیح. جی فیصل صاحب. دیکھیں ایک بات یہ ہے کہ پارلیمانی نظام ہو، ٹیکنوکریٹ کی گورنمنٹ ہو، صدارتی نظام ہو، پیٹ بھری قوموں کا ایشو ہے. نہ میرے جسم پہ کپڑے، نہ میرے پیٹ میں جو ہے وہ کھانا ہے. آپ مجھ سے اس پہ آپ ڈیبیٹ کریں کہ نہیں وہ ٹیکنوکریٹ نہیں ہونا چاہیے اور جمہوریت کے خلاف سازش نہیں ہو. بھائی پہلے میرا مسئلہ جو ہے نا
وہ کسی بھی طور پہ حل لیکن ہوتا کوئی ہے. استحکام آئے گا ملک کی سیاست میں، استحکام آئے گا تو آپ کی اور میری بات بھی ہوگی، روٹی کپڑے کی بات ہوگی، روزگار کی بات کیسے آئے گا؟ جن لوگوں کا سیاست پہ قبضہ ہے وہ مافیا ہیں. یہ دوسرے کو بولتے ہیں انویسٹمنٹ کرو. اب بھائی آپ اپنے کاروبار لے کر اس ملک میں کیوں نہیں آ جاتے؟ آپ کرو پاکستان میں کاروبار. آپ یہ پابندی لگا دیں جس آدمی کا اس ملک سے باہر کاروبار ہوگا اس کو پاکستان میں سیاست کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. آپ مجھے بتائیں کہ اس وقت پاکستان جب یہاں کاروبار کرتے ہیں تو کہتے ہیں ان کی اولادیں کاروبار کر رہی ہیں، یہ تو کما رہے ہیں. اس کا بھی جواب دے دے ساتھ. کون سی کس کی اولاد کر رہی ہے کاروبار؟ بتائیں نا. یہ مافیا کے جو ہے جب یہاں کوئی سیاستدان کا بچہ کاروبار کرتا ہے، چاہے وہ حکومت میں اپوزیشن میں، اسے یہی کہا جاتا ہے. سیاستدان کو تانا دینا بڑا آسان ہے کہ ان کے بچے تو کاروبار یہاں کرتے ہیں، باہر چلے جائیں کہ جی بچے باہر کاروبار کرتے ہیں. یہ کوئی لینا دینا نہیں ہے بھائی. کہاں جائیں وہ لوگ؟ مافیا کو یہ آپ کا کام ہے، آپ بولیں. آپ اس کا حصہ ہیں کراچی میں بیٹھ کے. سب سے بڑے مافیا کا یہ کام ہے کہ مافیا کی سپورٹ کرو. چلیں آپ کا کام ہے مافیا کی بیٹھ کے وکالت کرو. جی فیصل صاحب آپ کیسے کرنے دیں گے جب روز نئے کپڑے بیٹھ کے آگے تن پہ کپڑا نہیں اور کہانی شروع کر دیتے ہیں بیٹھ کے یہاں پہ. جی فیصل صاحب آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان کے مسائل کے بہت سارا حل جو ہے وہ انڈیا سے دوستی میں کسی میں دم ہے جو انڈیا سے دوستی کی یہاں بات کر سکتا ہے انڈیا سے دوستی؟ آپ کریں نا دلائل کے ساتھ. آپ کو کون مارے گا بھائی؟ اس وقت دنیا کی جو جنگ ہے وہ ہتھیار سے زیادہ جو اکنامی وار ہو رہی ہے. آپ کا مقابلہ کس کے ساتھ ہے؟ انڈیا کے ساتھ ہے، سری لنکا کے ساتھ ہے، بنگلہ دیش کے ساتھ ہے. ایک منٹ کیا تیاری کر رہے ہیں؟ ایک چھوٹی سی بات جنرل باجوہ نے آفر کی عمران خان کو کہ مودی پاکستان آنا چاہتا ہے اور شاہ محمود قریشی رو پڑے کہ ہمارے تو پلے ہی کچھ نہیں رہے گا، نہ بلائیں. ہمارا تو بیانیہ ہی نواز شریف کے خلاف یہی کچھ ہے. ہم تو سیاست ہی یہی کرتے ہیں. جی فیصل صاحب میں آپ سے عامر بھائی، ایک عامر صاحب جذباتی ہو جاتے ہیں کہ یہ سیاستدان جو ہے نا اپنے آج کی پلاننگ کر رہا ہے. کوئی بھی سیاستدان جو ہے نا وہ کل کی نسل اور کی پلاننگ نہیں کر رہا. اس کو نسل کی پلاننگ میں اس کو اپنا آج تباہ و تباہ نظر آتا ہے. ہمارے بھائی بیٹھنے نہیں دیتے، آتے ہی تو دھرنے چڑھا دیتے ہیں. ٹھیک ہے فیصل آپ کا پوائنٹ آ گیا. وہ کیا پلاننگ کرے اس بات کے لیے؟ ناظرین ہم بریک سے واپس آئیں گے. یہی سوال ہوگا ایاز خان صاحب اور الیاس صاحب کے لیے. ویلکم بیک ناظرین. ایاز صاحب میں آپ سے اب آغاز کر رہی ہوں. سوال وہ یہ ہے، مزاحمت کا اعلان کیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے کہ اگر 2 سال کے لیے جس طرح ایک بعض سنائی دے رہی ہے ٹیکنوکریٹس حکومت کی، آپ کے خیال میں اگر کوئی ایسا سیٹ اپ آتا ہے، ویسے تو یہ بھی میں آپ سے سوال رکھوں گی کیا ایسا سیٹ اپ آ سکتا ہے، اور اگر ایسا سیٹ اپ آتا ہے تو اتفاقی رائے ممکن ہے؟ دیکھیں اب ایشو یہ ہے کہ تجربات ہم کر چکے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. ٹیکنوکریٹس بہت لائے گئے اس ملک میں، کوئی فائدہ نہیں ہوا. یہ بھی بات ٹھیک ہے اپنی جگہ، لیکن کچھ ٹاکس ہمیں کرنا پڑے گا یا سوچنا پڑے گا نا کہ حالات اسی طرح چلتے رہیں گے. یہ جو ہماری اسمبلیوں میں حال ہے، یہ جو ہمارے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے منتخب کردہ نمائندے، ان کی حالت آپ کے سامنے ہے. ان پہ اتنے اخراجات ہو رہے ہیں لیکن اس کا فائدہ کیا ہو رہا ہے اس ملک کو؟ میرے خیال میں کچھ اس سے آگے جانے کی ضرورت ہے اس دفعہ. یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز جو بار بار کہا جاتا ہے نا کہ ایک جگہ بیٹھ جائیں اور بیٹھ کے چیزیں طے کر لیں، ان ساری پارٹیوں کی کریم نکالی جائے اس دفعہ. سب جو بیسٹ پرفارمر ہیں ان کے، وہ مل کے ایک نیشنل گورنمنٹ ٹائپ یہاں بنے، چاہے 2 سال کے لیے سیٹ اپ بن جائے اور وہ چلائیں، تمام اس کے سٹیک ہولڈرز بنے اور چیزیں ایک دفعہ ٹریک پہ لے کے آئیں کہ جی ہاں یہاں سے ہم نے اب آگے جانا ہے، یہاں سے اب پیچھے نہیں جائیں گے. آپ کے جب معاملات اتنے خراب ہو گئے ہو نا تو آپ کو ریورس انجینئرنگ کرنی پڑتی ہے. آپ کے ادارے برباد ہوئے ہوتے ہیں تو ان کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ کو بہت ایکسٹرا آرڈنری ایفرٹس کرنا پڑتی ہیں، ورنہ آپ ان کو حالات پہ چھوڑ دیں کہ جی ادارے چونکہ خراب ہو گئے ہیں تو جہنم میں جائیں. اب کیا ہو سکتا ہے؟ سب سے زیادہ جو لیک کر رہی ہے اس میں چیز، اور وہی بات ہے کہ وہ جو کہتے ہیں ہمارا سیاست سے تعلق نہیں، وہ جہاں ضرورت وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو وہاں پہ مداخلت کرنی چاہیے، وہاں کر رہے ہوتے ہیں. ادروائز وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم سائٹ پہ بیٹھے ہیں. بیسیکلی ہم سب اس وقت تماشا دیکھ رہے ہیں بیٹھ کے. ہماری تمام اس ملک کی جتنی ایلیٹ ہے، جو سٹیک ہولڈرز ہیں، وہ سب پتہ نہیں کسی ثانیہ کا انتظار کر رہے ہیں. آئی ڈونٹ نو کوئی ایسی گڑبڑ ہے اس میں کہ جی مطلب حالات اس حد تک پہنچ جائیں گے تو شاید ہم اس میں کوئی انٹروین کریں.
बिलावल साहब की आप बातें सुन लें, कल वो इस्टेब्लिशमेंट को ताड़ रहे थे, आज अदलिया को बगैर नाम लिए कि जी वो अगर इलेक्शन टाइम पे हुए तो वो जो हमायती हैं उसके इमरान खान के निकल जाएंगे। उनके लिए बहुत बड़ा इशू है कि जी वो एक दफ़ा जो उनको लगता है कि इमरान खान की हिमायत करता है उसको फारिग हो जाएगा तो सारी जिंदगी के लिए शायद हुकूमत उनकी आ जाएगी। तो बेसिकली इमरान खान साहब सिर्फ इलेक्शन चाह रहे हैं, उससे हट के कुछ नहीं चाह रहे। तो मेरे ख्याल में इस अना की जंग में अल्लाह ताला खैर करे, हम तो बर्बाद हो ही रहे हैं, इस मुल्क का बेड़ा गर्क न हो। जी इलियास साहब। देखिए जी, इसमें नेशनल गवर्नमेंट एक बनाने के लिए जो है तजवीज़ जो भी है, जो इस पर अमल दरामद करने के लिए, जिस तरह एयाज साहब ने कहा कि बेस्ट ऑफ द बेस्ट लोगों को निकालें, लेकिन आज तक देखें हमारे मुल्क में कोई जो फिनांस मिनिस्टर आता है वो या तो बैंकर होता है, इकोनॉमिस्ट कोई नहीं होता, ना या कोई प्रैक्टिकली किसी को एक्सपीरियंस नहीं है। वो अपने फिर तजर्बात करता है, पूछ के उसी ब्यूरोक्रेसी से पूछता है और फिर बैठ के उसी को चलाते हैं, जिस तरह पुरानी दगड़ पर चले होते हैं, लकीर पर लकीर करते हैं। नई कोई चीज़ नहीं, ना इन्होंने पैदावार मुल्क में बढ़ाई, ना इंडस्ट्रियलाइजेशन की, ना कुछ ऐसे एग्रीकल्चर की तरफ किया कि पैदावार बढ़े जिससे मुल्क को रोज़गार भी मिले और मुल्क की आमदनी में इजाफा हो। ये तो सिर्फ हम कर्जे पर कर्जा उतार रहे हैं। और जो सूरत हाल है इस वक्त, ज़रूरत है जैसे कि अगर इलेक्शन करवाते हैं तो उसके लिए कितना पैसा दरकार होगा। मुल्क है हो ही नहीं सकता ऐसी सूरत हाल पर, अगर उसमें खुदा न खासा कुछ सूरत हाल जिस तरह इनकी कशीदगी है, कोई लड़ाई की सूरत हाल होती, तो इस सूरत हाल में बचत का यही है कि इन सबको एक टेबल पर बैठा के कौमी गवर्नमेंट बना के 3 से 4 साल तक चलाई जाए, ताकि उसमें देखा जाए इकोनॉमी की परफॉर्मेंस देखी जाए। ठीक है जी, आपका पॉइंट आ गया। अब ऐसी सिचुएशन होनी चाहिए, ये सब एक टेबल पर बैठें और मिलकर फैसले करें। और जिस तरह बात हो रही है एक नेशनल गवर्नमेंट की, बहरहाल जी हालात आपके सामने, राय आप जान चुके हैं एक्सपर्ट्स की। आज के एक्सपर्ट से इतना ही, फीडबैक दीजिएगा, ख्याल रखिए, अल्लाह।